सन्नाटे में छुपी हुई वो आवाजें जो सदियों तक दम तोड़ रही थीं, अचानक चीख बनकर बरपा हो गईं। अब वक्त आ गया है कि दुनिया उन इंसान नुमा जल्लादों के चेहरे बराह रास्त देखे जो नस्ल कुशी के मुनज़्ज़म मंसूबों के पीछे खड़े रहे। ये चेहरे सिर्फ बंदूक उठाने वालों के नहीं, वो सियासी दफातर में आराम से बैठे हुक्मरान हैं, नफरत की जुबान घड़ने वाले प्रोपेगेंडाबाज हैं, कानून के पर्दे में छुपे बुज़दिल हैं और खामोशी के जरिए जुर्म को जायज़ ठहराने वाले बैनुल अक़वामी मफाद परस्त भी हैं। हमें उनकी आंखों में वो सर्दी देखनी है जो इंसानियत के खिलाफ मंसूबाबंदी में ढली हुई है। उनके होंठों पर वो जुमले सुनने हैं जो मरने वालों की तादाद को मामूल का हिसाब बना देते हैं, और उनके हाथों की वो लकीरें जो खून और कागज दोनों पर बराबर लहराती हैं। आज का ये वीलॉग इसी सच्चाई का अहद है। कातिलों के भयानक चेहरे सामने आकर खड़े होंगे, जस्टिफिकेशन के नकाब उतारे जाएंगे और तारीख को वो नाम दिए जाएंगे जिनके साथ आइंदा नस्लें इंसाफ का तकाजा करें। दुनिया अब खामोश तमाशाई नहीं बन सकती, सामने आना होगा, देखना होगा, और उन चेहरों को जाहिर करके ही हम इस बराह रास्त जुल्म का रास्ता रोक सकते हैं। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, नस्ल कशी यानी जेनोसाइड इंसानी तारीख की सबसे संगीन और अलमनाक इस्लाहात में से एक है। ये महज कत्लेआम या जंगी तशद्दुद का नाम नहीं, बल्कि एक मुनज़्ज़म और सोचे समझे मंसूबे के तहत किसी कौम, नस्ल, मजहब या किसी खास तबके को इस तरह निशाना बनाना है कि उनका वजूद ही खत्म हो जाए या वो इस दुनिया में किसी काबिल शनाख्त शक्ल में बाकी न रह सके। इस तस्वुर को 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा के तहत बनने वाले कन्वेंशन बराए इंसदाद नस्ल कुशी ने बाकायदा कानूनी तारीफ अता की थी, जिसमें कहा गया था कि जब किसी कौमी, नस्ली, मजहबी या लिसानी गिरोह को पूरे या जुज़वी तौर पर ख़त्म करने के इरादे से निशाना बनाया जाए तो ये नस्ल कुशी कहलाएगी। ये तारीफ इंसानियत की इज्तमाई यादाश्त का हिस्सा है, जिसने दूसरी जंग अजीम के हौलनाक मनाजिर और नाजी जर्मनी के हॉलोकॉस्ट के बाद आलमी बरादरी को मजबूर किया कि वो ऐसी सफाकियत के लिए एक मुस्तकिल इस्तिलाह और एक कानूनी ढांचा वज़ा करें। इस जुर्म की मुख्तलिफ शक्लें हैं। महज जिस्मानी कत्ल ही नस्ल कुशी नहीं होती, बल्कि अगर किसी गिरोह को ऐसे हालात में धकेल दिया जाए जिससे उनकी बका नामुमकिन हो जाए, या उन पर ज़हनी और जिस्मानी अजियत का ऐसा बोझ डाला जाए कि वो अपनी नस्ल आगे ना बढ़ा सकें, या उनके बच्चों को ज़बरदस्ती दूसरी कम्युनिटीज़ के हवाले कर दिया जाए, तो ये सब भी नस्ल कुशी के ज़ुमरे में आते हैं। इसका मतलब ये है कि नस्ल कुशी सिर्फ तलवार, बंदूक या गोली का खेल नहीं है, बल्कि ये भूख, बीमारी, जबरी हिजरत और समाजी जबर के जरिए भी की जा सकती है। ये खामोश मगर बेरहम हथियार भी उतने ही मोहलिक होते हैं जितना बम और बारूद। बैनुल अक़वामी अदालतों ने अब तक चंद बड़े वाक़यात को इस तारीफ के तहत नस्ल कुशी करार दिया। उनमें पहला नुमाया केस कंबोडिया का है, जहां 70 की दहाई में खमैर रोज नामी तहरीक ने इक़्तिदार संभालने के बाद अपने सियासी मुखालिफिन के साथ साथ अक़लियती चाम मुसलमानों और वियतनामी बाशिंदों को मुनज़्ज़म तरीके से कत्ल किया। अंदाजों के मुताबिक 17 लाख से ज़ायद अफराद मौत के घाट उतार दिए गए, और इस कत्लेआम को आज भी एशिया की सबसे बड़ी इंसानी तबाहकारियों में शुमार किया जाता है। दूसरी मिसाल अफ्रीका के मुल्क रवांडा की है, जहां 1994 में सिर्फ चंद माह के अंदर 8 लाख से ज़ायद अफराद को बेदर्दी से कत्ल किया गया। उस कत्लेआम का निशाना बुनियादी तौर पर नात्सी नस्ल के लोग थे, जिन्हें खुद अक्सरियत के अस्करी गिरोहों ने दुश्मन करार देकर काट डाला था। गलियों में लाशों के ढेर लग गए थे, घरों में औरतें और बच्चे जिंदा जलाए गए, और इस जुल्म ने दुनिया को हिला के रख दिया। ये कत्लेआम इस बात की बदतरीन मिसाल है कि कैसे महज चंद हफ्तों में नफरत अंगेज प्रोपेगेंडा और मुनज़्ज़म इश्तियाल अंगेजी एक मुल्क को इज्तमाई कत्ल के गड़े में धकेल दे सकती थी। तीसरी नुमाया मिसाल बोस्निया की है, जहां 1995 में सर्ब फौज ने सर्बनेत्सा के इलाके में 8000 से ज़ायद मुसलमान मर्दों और लड़कों को चुन चुन के मारा। ये सब कुछ अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्तों की मौजूदगी में हुआ, मगर दुनिया की बड़ी ताकतें बेबस खड़ी रहीं। इस वाक़ई ने यह हकीकत खोली कि नस्ल कुशी सिर्फ माजी का अलमिया नहीं, बल्कि जदीद दुनिया के बीचों बीच भी ज़हूर पजीर हो सकती है, चाहे उसके खिलाफ कितने ही चार्टर या करारदादें ही क्यों ना मौजूद हों। नस्ल कुशी की एक अहम खुसूसियत यह है कि यह हमेशा अचानक नहीं होती, बल्कि इसकी जड़ें बरसों पहले बोई जाती हैं। पहले नफरत के बीज प्रोपेगेंडे के जरिए बोए जाते हैं, फिर मुतासिरा गिरोह को कमतर, गैर इंसानी या खतरा करार देकर उनके खिलाफ माहौल तैयार किया जाता है, और आखिरकार किसी सियासी या फौजी हंगामे को बहाना बनाकर कत्ल व गारत का सिलसिला शुरू कर दिया जाता है। यही वजह है कि मुहक्किकीन कहते हैं कि नस्ल कुशी दरअसल एक अमल है, कोई एक दिन का हादसा नहीं।
آج جب ہم نسل کشی کی تعریف اور اس کے تاریخی نمونوں پر غور کرتے ہیں تو یہ سوال ہمارے سامنے کھڑا ہوتا ہے کہ کیا عالمی برادری واقعی اس جرم کو روکنے کے لیے تیار ہے؟ کیونکہ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی نسل کشی ہوئی اس وقت دنیا نے دیر سے آنکھ کھولی، چاہے روانڈا ہو یا بوسنیا یا پھر جدید دور کے تنازعات۔ مظلوم عوام نے سب سے پہلے اپنے ہی خون سے اس اصطلاح کو مانی دیے، اور عالمی طاقتیں اکثر تب جاگتی ہیں جب لاکھوں زندگیاں برباد ہو چکی ہوتی۔ یوں نسل کشی صرف ایک قانونی اصطلاح نہیں بلکہ ایک انتباہ ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ نفرت کو اگر بر وقت نہ روکا جائے، اگر کسی قوم کو انسانیت کے دائرے سے باہر نکالنے کی اجازت دے دی جائے تو انجام صرف اور صرف تباہی ہے، اور یہی وہ تباہی ہے جسے اقوام متحدہ نے اپنی تاریخ کے ابتدائی دور میں دیکھ کر اس کنونشن کو بنایا تاکہ دنیا آئندہ کبھی بھی اتنے بڑے ظلم کو نظر انداز نہ کرے۔ نسل کشی جسے ہم آج صرف ایک قانونی اصطلاح نہیں بلکہ انسانیت کے اجتماعی ضمیر پر ایک داغ کے طور پر پہچانتے ہیں، اس کی تعریف اقوام متحدہ 1948 کے کنونشن میں یوں کر چکا ہے کہ اگر کسی بھی قومی، نسلی یا لسانی یا مذہبی گروہ کو جزوی یا کلی طور پہ مٹانے کی نیت سے اقدامات کیے جائیں تو وہ نسل کشی کہلائے گی۔ اس میں صرف جسمانی طور پہ قتل ہی شامل نہیں ہے بلکہ ان کے ذہنی نفسیاتی وجود کو نقصان پہنچانا بھی ایسے ہی ہے۔ ان کے لیے ایسے حالات پیدا کرنا جس میں وہ زندہ نہ رہ سکیں، ان کی نسل کشی کے لیے بچوں کی پیدائش کو روکنا یا پھر ان کے بچوں کو زبردستی دوسرے گروہوں کے حوالے کرنا، سبھی اس زمرے میں آتے ہیں۔ یہ تعریف اس لیے بھی اہم ہے کہ دنیا کے اکثر طاقتور ممالک اس کا حوالہ دیتے ہیں، مگر جب اپنے سیاسی مفادات کی بات آتی ہے تو وہ اس کی روح کو پامال کرتے ہیں۔ اب تک عالمی عدالتوں نے محض 3 بڑے واقعات کو نسل کشی کے طور پہ تسلیم کیا ہے، جن کا میں ذکر کر چکا ہوں۔ پہلے کمبوڈیا میں خمیر روج کا دور، جب 70 کی دہائی میں اقلیت چام اور ویتنامی نسل کے ہزاروں لوگ صفائے ہستی سے مٹا دیے گئے تھے، مجموعی طور پہ 17 لاکھ جانیں ضائع ہوئی تھیں۔ دوسرا واقعہ روانڈا کا تھا، جب محض 100 دنوں کے اندر 8 لاکھ توتسی قتل کر دیے گئے تھے، اور یہ اس صدی کی سب سے بھیانک نسل کشی تھی جس نے دنیا کو ہلا کے رکھ دیا تھا۔ تیسرا واقعہ بوسنیا کا تھا، جہاں پہ قتل عام ہوا، 8000 سے زائد مسلمان مردوں اور لڑکوں کو صرف ان کے نسل اور مذہب کی بنیاد پہ گولیوں سے بھون دیا گیا۔ یہ تینوں واقعات اس حقیقت کو آشکار کرتے ہیں کہ نسل کشی ہمیشہ بندوق اور گولی سے نہیں بلکہ ریاستی منصوبہ بندی اور اجتماعی نفرت کی آگ بھڑکانے کے لیے ہوتی ہے۔ لیکن سوال یہ کہ کیا صرف یہی 3 سانحات نسل کشی کے تھے؟ اگر کسی قوم پر بمباری کر کے ان کے اسپتال تباہ کر دیے جائیں، ان کے بچوں کو ملبے تلے کچل دیا جائے، ان کی مائیں بہنیں خوف کے سائے میں اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے پیاروں کو تڑپتے دیکھتی رہیں، کیا یہ نسل کشی کے زمرے میں نہیں آتا؟ غزہ کی بربادی کو دنیا کس کھاتے میں ڈالے گی، جہاں نہ صرف روزانہ بچوں کی لاشیں اٹھتی ہیں بلکہ ان پر اجتماعی طور پہ ایسا دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ بنیادی زندگی کے تقاضے تک پورے نہ کر سکیں، پانی کی فراہمی روک دی جاتی ہے، خوراک پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں، ادویات کی قلت پیدا کی جاتی ہے۔ یہ سب وہ اقدامات ہیں جنہیں اقوام متحدہ خود نسل کشی کی تعریف میں شمار کرتا ہے۔ اس بحث کا سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ طاقتور ممالک نسل کشی کے لفظ کو استعمال تو کرتے ہیں لیکن اسے لاگو کرنے میں سیاسی مصلحتوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ روانڈا کے قتل عام کے دوران دنیا خاموش تماشائی بنی رہی تھی، بوسنیا میں اقوام متحدہ کی فوجیں موجود تھیں لیکن پھر بھی مسلمانوں کے خون سے زمین رنگین ہوئی۔ آج بھی یہی سوال ہے کہ غزہ، سوڈان یا میانمار میں ہونے والے مظالم کو کیوں نسل کشی کے خانے میں ڈالنے سے گریز کیا جاتا ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں متاثرین کمزور ہیں، ان کے پاس کوئی طاقتور حمایتی نہیں ہے، یا اس لیے کہ وہاں مجرم وہ ممالک ہیں جن کے ساتھ بڑے طاقتور ممالک کے معاشی اور سیاسی تعلقات جڑے ہیں؟ یہ تمام واقعات اس حقیقت کی گواہی دیتے ہیں کہ نسل کشی صرف تاریخ کے اوراق پر لکھی گئی ایک پرانی کہانی نہیں بلکہ ایک زندہ حقیقت ہے جو مختلف شکلوں میں آج بھی جاری، کبھی گولیوں کی بوچھاڑ سے، کبھی بھوک اور بیماری کو مسلط کرنے کے ذریعے، کبھی مذہب کے نام پر اور کبھی قومیت کے نام پر۔ اور جب تک عالمی ضمیر اس دوغلے رویے سے آزاد نہیں ہوگا، نسل کشی محض ایک قانونی تعریف ہی رہے گی، انصاف کے حقیقی پیمانے پر اسے پرکھا ہی نہیں جا سکے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ضرورت اس امر کی ہے کہ نسل کشی کو صرف کسی ماضی کے واقعے کی علامت نہ سمجھا جائے بلکہ ہر اس عمل کے خلاف آواز بلند کی جائے جو کسی قوم کو مٹانے کی نیت سے کیا جاتا ہے، چاہے وہ ماضی کا کمبوڈیا ہو، روانڈا ہو یا آج کا غزہ۔ یہ سب انسانیت کے ایک ہی زخم کے مختلف نشان ہیں جو یاد دلاتے ہیں کہ ظلم کے سامنے خاموشی ہی دراصل نسل کشی کا سب سے بڑا سہولت کار ہونا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔